अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। उमर डार की बेटी आ गई है मैदान में, क्या इसने कहा सुनते हैं और इसी पे करेंगे बातचीत। जी। डार की बेटी हूँ और सबसे पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि शर्म आनी चाहिए पंजाब पुलिस को कि जिस बेहूदगी और जिस बेशर्मी के साथ उन्होंने मेरे बाबा को अगवा किया है कैफे लानतों के बाहर से, और कैफे लानतों को कि उनके पास इस चीज की फुटेज मौजूद है लेकिन उसके बावजूद वो एविडेंस को हाइड कर रहे हैं। दूसरी बात मैं ये यहाँ पे कहना चाहती हूँ कि मेरे बाबा को अगवा करने का मकसद ये कि मेरी दादा इलेक्शन से स्टेप डाउन कर जाए, मगर मैं ये बात यहाँ पे वाज़ह कर दूं कि मैं और मेरे घर की तमाम खवातीन मेरी दादों के साथ खड़ी हैं, इमरान खान के साथ खड़ी हैं इस हक और सच की जंग में। ये चाहे मेरे बाबा से स्टेटमेंट दिलवा लें, उनका दूसरी पार्टी ज्वाइन करवा लें, या इमरान खान और पीटीआई का साथ छुड़वा दें जिससे इन्होंने मेरे चाचू उस्मान डार के साथ किया। उसके बावजूद हम सारी फैमिली की खवातीन इमरान खान उनके नजरिए के साथ खड़ी हैं। ये मुल्क अब बदल चुका है, ये नौजवानों का मुल्क है और उन्हीं नौजवानों को रिप्रेजेंट करते हुए मैं ये बात कर रही हूँ कि हम इमरान खान और उनके नजरिए के साथ खड़ी हैं। इस जबर और जुल्म से आप उनको या उनके नजरिए को खत्म नहीं कर सकते, बल्कि एनीथिंग तो आप हमारे दिल में उनके लिए जज्बा मजीद बढ़ा रहे हैं। जो मेरे बाबा के ऊपर जाली मुकदमात हैं आप उनको पेश करें, वो अपने मुकदमात का सामना करें, उन जाली मुकदमात का उन्हें उनके दफा का मौका दिया जाए। और इस चीज पर ये कोई निजाम नहीं है कि आप आते हैं और आप आके नाज़रीन, आप आते हैं और आके उठा के ले जाते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई सवाल नहीं कर सकता आपसे। आज ये नौजवान नस्ल, ये बच्ची यंग जो आज मैदान में आई है, ज़ाहिर है हालात ऐसे हो गए हैं कि नौजवान नस्ल को अब निकलना पड़ेगा। अगर नौजवान नस्ल इस वक़्त आराम से सोई रही और टिकटॉक पे लगी रही, तो मेरा ख़्याल है कि फिर ग़ुलामी की ज़ंजीरें जो है वो और बढ़ा दी जाएँगी। होता ये है कि जब कोई ज़ुल्म करता है तो जो ज़ुल्म सहने वाला होता है, वो ज़ुल्म सह जाता है, तो ज़ुल्म करने वाला फिर और ज़ुल्म शुरू कर देता है, उसकी मकदार बढ़ा देता है। ये नहीं होता कि अगर कोई ज़ुल्म सह गया तो किसी के दिल में रहम आ जाए, वो कहता ओहो अच्छा ये तो कोई मामूली काम हुआ है, इसके ऊपर आप बड़ा कोई काम डालें। ये बच्ची आज जब मैंने देखी तो मुझे बड़ी फ़िक्र हुई कि कहीं इसके लिए भी कोई मुश्किलात पैदा ना हो जाए। इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस इसने की है, यही कहा ना कि मुल्क बदल चुका है, मेरे बाबा ने अगर जुर्म किया है या उन पे कोई इल्ज़ाम है तो उन्हें किसी अदालत में पेश करें। तो मैं ये सोच रहा था कि जो बच्चे आज जिनको अच्छी तालीम का, मेरा ख़्याल उनका टाइम होता है कि अच्छी तालीम हासिल करने का उनका मकसद होता है, उनके ख़्यालात तब्दील होते जा रहे हैं। वो इस मुल्क में, पाकिस्तान में अच्छी तालीम क्या हासिल करनी, सारा दिन यही सोचते रहते हैं, किसी के बाबा को उठा लिया, किसी की बहन को उठा लिया, किसी के घरवाले को उठा लिया, किसी की औरत को उठा लिया, यही सब कुछ चलता रहता है। खतीजा शाह 8 महीने तक बेगुनाह उसको कभी कोयटा लेके गए, कभी लाहौर लेके गए, कभी कहीं लेके गए। सनम जवेद आज उसकी भी तस्वीर सोशल मीडिया पे चल रही थी, उसको भी पकड़ा हुआ है, कभी किसी अदालत में लेके जाते हैं, कभी किसी अदालत में। सिर्फ ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि इन लोगों को पकड़ के रखो और इलेक्शन जो है वो पहले हम जीत लें, फिर देखी जाएगी इनके साथ क्या करना है। ये भी आपको मैं बता देता हूँ कि इलेक्शन जीतने के बाद भी प्रोग्राम यही है कि अवाम के ऊपर जुल्म करना है, जहाँ तक हो सके अवाम को ही ये जुल्म बर्दाश्त करना होगा। आज बात उस्मान डार की नहीं, बात उमर डार की नहीं, बात किसी और की नहीं, बात ये है कि इस कौम की जो हालत कर दी गई है, नौजवान नस्ल मजबूर हो गई है कि वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करे। मैं आपको बता दूं, शायद इससे पहले इस बच्ची को आपने मीडिया पे ना देखा, मैंने नहीं देखा। हो सकता है मीडिया पे इसने कभी आई हो और मेरा ख्याल कि मेरा ध्यान ना गया हो। मगर इन बच्चियों को क्यों मीडिया पे आना पड़ा? इन खवातीन को मीडिया पे क्यों आना पड़ा? क्या वजह? कोई जुल्म हुआ तो जिसकी वजह से ये सारा कुछ करना पड़ा। आज इस कौम की जो बच्चियाँ हैं, बच्चे हैं, उनको शऊर आ चुका है। हमारे ताकतवर लोग इन पर जुल्म कर रहे हैं, इनको नंगा कर रहे हैं, इनके साथ ज़्यादती कर रहे हैं, जिनसी ज़्यादती के केस हो रहे हैं, कई कुछ वहाँ पे हो रहा है। ये बेचारी पंजाब पुलिस को इसलिए मुखत्तब करके कह रही थी, इसको भी पता है कि किसने उठाया होगा, कि अगर ये डायरेक्ट उनका नाम लेगी तो इसके लिए मुश्किलात पैदा हो जाएगी। क्योंकि जो लोग पंजाब पुलिस से काम ले रहे हैं, वो आप सबके इल्म में है कि कौन से लोग पीछे बैठे हुए हैं, कौन लोग ये सारा कुछ करवा रहे हैं।
کسی سے یہ چھپا ہوا نہیں. صبح میں نے پروگرام کیا, لوگوں نے بڑی تعریف کی. وہ جو اس کی بیوی کو ننگا کیا گیا ہے, جمشید دستی, یقین کرے کہ اتنے فون آئے ہیں, لوگوں نے اتنی لعن طعن کی, اتنی لعن طعن کی, اور لوگوں نے کہا کہ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو. ایسے جو بھی لوگ وہاں پہ آئے, آپ کو ہی بتا کہ کن سے ان کا تعلق ہے. صبح کے پروگرام میں نے آپ کو بتایا تھا, لیکن کیوں نہیں آ رہی ان کو شرم؟ کیا وجہ ہوگی؟ قوم سے کون سا گناہ ہو گیا؟ جب آپ ایک بزرگ کی, آج میں دیکھ رہا تھا بات, میں نام نہیں لینا چاہتا, انہوں نے کہا تھا کہ جب طاقتور آپ کا سپہ سالار ہو جائے تو سمجھو کہ قوم کا بیڑا گرک ہو. ہمارا سپہ سالار اتنا طاقتور آپ نے بنا دیا کہ قوم ذلت و رسوائی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو چکی. یہ اصل بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں, عوام کی طاقت پاکستان میں کہاں پہ ہے؟ جمہوریت کی طاقت کہاں پہ ہے؟ یہ کوئی جمہوریت ہے؟ لوگوں کے اوپر جھوٹے کیس بنائے. بچی نے بھی یہی کہا کہ جھوٹے کیس بنائے ہوئے, اور آپ ڈیل کر لیں. جن لوگوں نے ڈیل کی ان کے اوپر کوئی کیس نہیں, سب چھٹی ہوگی, سب وی آئی پی سروس مل گئی ان کو. پہلے تو یہی کہا جاتا کہ 9 مئی کو یہ سب لوگ شامل تھے. جنہوں نے سمجھوتا کر لیا, جنہوں نے آ کے پریس کانفرنس کر دی, ان کو چھٹی. جنہوں نے نہیں کی ان کو پکڑ لو, ان کو مارو, ننگا کرو, جو دل کرتا آپ کا وہ کرو. یہ جو کچھ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں, لوگ بڑی تکلیف میں ہیں. میسج لکھتے ہیں, کہتے ہیں یار بڑی تکلیف ہوتی ہے, بہت تکلیف ہوتی ہے. آج ہی میں بات کر رہا تھا کہ یار ایک عرصہ گزر گیا ہے یورپ میں. ایک زندگی کا جو زیادہ حصہ یورپ میں نے گزارا. کبھی میں نے نہیں سنا کسی پولیس والے نے کسی کی عورت کو ننگا کیا, کسی فوجی نے آ کے کسی کی عورت کو ننگا کیا, یا جو عورتیں کوئی جرم بھی کرتی ہیں تو ان کو جا کے ننگا کیا, یا ان کی ویڈیو بنائی. یہ ایک سوچنے والی بات. میں یہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارا ملک نام اسلامی جمہوریہ پاکستان, ہمارے کام دیکھو کہ ہم کر کیا رہے ہیں, حالات ہمارے دیکھیں کس طرف ہم جا رہے ہیں. سب کچھ وہ وہاں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے جو غیر اسلامی ہے, غیر انسانی ہے, غیر اخلاقی, مگر لوگ جینے پر مجبور ہیں. کہاں جائیں لوگ؟ مجھے تو یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اگر وہاں پہ لوگوں کو آفر کی جائے کہ انگلینڈ امریکہ چلو تو پورا پاکستان خالی ہو جائے گا, پھر یہ آپ کی فوجی 7 کروڑ جو ہے, 7 لاکھ جو ہے وہی وہاں زندگی گزارے گی. کیونکہ وہ کیسے گزارے گی؟ کیونکہ انہی کے نام پہ تو ان کو پیسہ ملتا ہے, تو ان کی پکنک چلتی ہے. تو جناب آج بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. جو چیز غلط ہے آ کے یہ نہیں دعوے کرنے چاہیے کہ سوشل میڈیا پہ یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے. ہر چیز جھوٹ ہے. اگر تو آپ قرآن مجید اٹھا کے آ جائیں اور بتائیں کہ یہ سوشل میڈیا پہ سب کچھ جھوٹ چل رہا ہے, چلے آپ نے بھی قرآن مجید پڑھا ہوا ہے. تو جناب آج ان خواتین کو, ان بچیوں کو میدان میں آنا پڑا, کیا وجہ ہو؟ بڑا ایک اہم سوال ہے. ایک وقت تھا کہ ہمارے جو پاکستان کے حالات ہیں, خواتین ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ وزیر اعظم کون ہے ہمارا, صدر کون ہے. کسی کو وزیر خارجہ کا پتہ نہیں ہوتا, چیف آف آرمی اسٹاف کا پتہ نہیں ہوتا, چیف جسٹس کا پتہ نہیں ہوتا. مگر وقت تبدیل ہو چکا, جس طرح سے لڑکی نے کہا, تبدیلی آ چکی. اور یہ میں بتا دیتا آپ کو کہ اگر آج بھی ہم نے اس بار نظر نہ ڈالی, کوشش نہ کی اپنے ملک کے حالات ٹھیک کرنے کی, تو پھر یہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے. اور جب دیر کسی چیز کو ہو جاتی ہے تو پھر آپ اس کو جتنا مرضی ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ ٹھیک نہیں ہوتی چیز دوبارہ. جب کوئی حالات بگڑ جاتی ہے, جب کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے, تو پھر ٹھیک کرنے مشکل ہو جاتی ہے. اور جب ٹھیک کرنے کا وقت ہوتا ہے تو اس وقت ہوش کے ناخن لینے چاہیے. حالات کو مزید خراب نہیں کرنا چاہیے. مزید یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کتنی دیر تک ہماری قوم جو ہے وہ ظلم کی چکی میں پیسی جائے گی. کب تک یہ چلے گا؟ مجھے ایک دوست کا بھی فون آیا کہ یہ کب ختم ہوگا ظلم. میں نے کہا اس سے پہلے کتنے کتنے جابر بادشاہ ہے, کتنے کتنے ہزاروں بندے انہوں نے مار دیے. یہ دنیا کا سسٹم ہے, اسی نسل سے لوگ چلتے آتے ہیں, کوئی رحم دل ہوتے ہیں,
کوئی کسی جابر بادشاہ کی نسل سے ہوتے ہیں, کوئی ہلاکو خان, چنگیز خان, اس طرح کی نسلیں بھی تو چل رہی نا. تو جناب یہ جو کچھ ہو رہا ہے بہت ہی تکلیف دہ ہے. ایک پروگرام آ رہا ہے, حافظ صاحب کو دیا ہے میسج ایک بڑے وکیل نے, اللہ خیر رکھے, اب وکیل کی بھی شامت نہ آ جائے. سبسکرائب کرے, جڑے رہے میرے ساتھ.